हमदान परेशानी में सर थाम कर कुछ देर सोचता रहा कि क्या करूं। अगर घर पर कॉल की तो एक नया ड्रामा शुरू हो जाएगा। वहां ताई अम्मा और अम्मी के दरमियान जंग छिड़ जाएगी और सबको जो परेशानी होगी वो अलग। अम्मी तो पहले ही शक करती हैं मुझ पर और अब इनका शक यकीन में बदल जाएगा। कोई मेरी बात पर यकीन नहीं करेगा और बीनी का यहाँ रहना भी खतरे से खाली नहीं है। पुलिस केस बन गया, मतलब हर सूरत इसकी गिरफ्तारी तय है। रमला के घर वालों को बुलाया तो बात बढ़ जाएगी। कुछ समझ नहीं आ रहा, मैं पागल हो जाऊंगा। बहुत बड़ी मुश्किल में डाल दिया है इस नसीर ने। एक बार रमला को होश आ जाए फिर जाकर इसकी तबीयत ऐसी सेट करूंगा कि हमेशा याद रखेगा। अगर बीनी ने कॉल करके ताई अम्मा को सब बता दिया तो शिट यार, कैसे समझाऊंगा मैं सबको। बीनी का तो पहले ही दिमाग खराब है, इतना शक करती है, अब तो मेरा जीना हराम कर देगी। एक काम करता हूँ, ताया अब्बू को कॉल करके इन्हें सब बता देता हूँ, हो सकता है वो सब संभाल लें। पहले ताया अब्बू को बुलाता हूँ और फिर रमला के घर वालों को। हाँ, ये सही रहेगा। गहरी सांस लेते हुए पार्किंग की तरफ बढ़ गया। गाड़ी से अपना फोन निकालकर ताया अब्बू का नंबर डायल किया। जी अस्सलाम वालेकुम ताया अब्बू जी, आपसे एक जरूरी बात करनी है, बल्कि एक इमरजेंसी है। आपको आना पड़ेगा लाहौर। जी सब खैरियत है? दरअसल खैरियत नहीं है, बीनी का झगड़ा हो गया था एक लड़की से और इसने सर फाड़ दिया है उसका। थोड़ी गलत फहमी हो गई थी इसे। इस लड़की की तबीयत बहुत ज्यादा खराब है, हॉस्पिटल लेकर आया हूँ मैं, लेकिन हॉस्पिटल वाले कह रहे हैं कि ये पुलिस केस है और बीनी की गिरफ्तारी का मुतालबा कर रहे हैं। आप प्लीज जितनी जल्दी हो सके यहाँ आ जाएं। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कि क्या करूं, और घर पे किसी को मत बताइएगा, ख्वामख्वाह परेशान हो जाएंगे सब। ठीक है, मैं इंतजार कर रहा हूँ आपका। हॉस्पिटल का एड्रेस भेज देता हूँ आपको। शुक्र है अल्लाह का, ताया अब्बू मान गए। मुझे उम्मीद है वो मेरी बात पर जरूर यकीन करेंगे। कॉल काटते हुए अंदर चला आया। साथ ही बीनी की कॉल आना शुरू हो गई। गुस्से से कॉल काट दी और कॉरिडोर के चक्कर काटने लगा, लेकिन बीनी मुसलसल कॉल करती रही। मजबूरन इसे कॉल अटेंड करनी ही पड़ी। इस वक्त मैं तुमसे कोई बात नहीं करना चाहता बीनी, डोंट कॉल मी अगेन। क्यों बात नहीं करना चाहते तुम हो कहाँ ये बताओ मुझे। अभी के अभी यूनिवर्सिटी वापस आ जाओ, वरना मैं बहुत बुरा करूंगी तुम्हारे साथ। बीनी गुस्से से चिल्लाई। तुमसे किसी अच्छे काम की उम्मीद भी नहीं है मुझे। हमदान भी इसी के अंदाज में गुस्से में बोला। जो कारनामा तुमने किया है ना, लिख लो आज मेरी एक बात, इसका खमियाजा हम सब भुगतने वाले हैं। तुम्हें क्या लगता है जो तुमने किया है वो सही है? जिंदगी और मौत की जंग लड़ रही है वो। अगर इसे कुछ हो गया ना, मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगा। अल्लाह करे मर जाए वो। तुम्हें सिर्फ इसकी परवाह है, लेकिन तुम्हें इसके साथ देखकर जो क़यामत मुझ पर गुजरी है, इसका कुछ अंदाजा है तुम्हें? पता नहीं कब से चल रहा था ये सब। मेरी दुआ है कि वो मर जाए और इसकी लाश वापस जाए इसके कोठे पर। शट अप बीनी, इसके बारे में एक लफ्ज और नहीं। इसके लिए बद्दुआ करने से पहले अपने लिए दुआ कर लो, क्योंकि अगर इसे कुछ हुआ तो तुम्हारी बाकी की जिंदगी जेल में गुजरने वाली है। गुस्से से कॉल काट दी और वापस बेंच पर बैठ गया। आप अभी तक यहीं हैं? मैंने आपसे कहा था कि इस लड़की को बुलाएं यहाँ, जिसने इस बेचारी को मारा है, और इसके घर वालों को भी इत्तला दे दें। आपका ध्यान कहाँ है? पुलिस केस है। डॉक्टर साहब गुस्से में हैं, क्योंकि इस लड़की को कुछ हो गया तो सारी बात हमारे हॉस्पिटल पर आ सकती है। जी मैंने राब्ता किया है इनकी फैमिली से, आप बेफिक्र रहें, कुछ देर तक आ जाएंगे वो लोग। यही बेहतर होगा आपके लिए भी और हमारे लिए भी। अगर आप अपनी कजन को बचाने की कोशिश कर रहे हैं तो एक बात याद रखें, आपके खिलाफ भी कानूनी कार्रवाई हो सकती है। जी, हमदान ने मुख्तसर जवाब दिया तो वो आगे बढ़ गई। अजीब टेंशन में डाल दिया है बीनी ने। पहले क्या कम परेशानियां थी जिंदगी में। शाहिद को कॉल करता हूँ, इसे भी तो पता चले इसके लाडले कजन की कारस्तानियां। नसीर के कजन का नंबर डायल किया और इसे सारी बात बता दी। इसने अफसोस का इजहार किया और हॉस्पिटल पहुंचने का कहकर कॉल काट दी। 2 घंटे बाद वो हॉस्पिटल पहुंच गया और परेशानी से हमदान के पास बैठ गया। ये तो बहुत बुरा हुआ यार, नसीर है ही बहुत बदतमीज। कॉल की है मैंने इसके डैड को, इसकी ऐसी तबीयत सेट करेंगे कि आइंदा किसी के साथ ऐसा कुछ करना तो दूर की बात, सोचेगा भी नहीं। ये सब इसके मामा के लाड प्यार का नतीजा है। वो हमेशा इसकी गलतियों पर पर्दा डालती आई हैं और यही वजह है कि अब वो बहुत बिगड़ चुका है। इसकी तरफ से तुम बेफिक्र हो जाओ। इसे जेल भी पहुंचाना पड़ा तो मैं तुम्हारे साथ हूँ। बस यार दुआ करो रमला को होश आ जाए। नसीर के साथ क्या करना है ये बाद में सोचेंगे, अभी मेरा दिमाग बिल्कुल काम नहीं कर रहा। तो इसके घर कॉल की तुमने? कहाँ यार, पहले ताया अब्बू आ जाएं फिर करूंगा। मैं अकेला नहीं संभाल सकता ये सब। वो लोग बहुत गुस्से में यहाँ आएंगे और बीनी की गिरफ्तारी का मुतालबा करेंगे। अजीब टेंशन में डाल दिया है इस लड़की ने मुझे। गुस्सा अपनी जगह, लेकिन किसी की जान की कोई कीमत नहीं इसकी नजर में। अभी भी यही दुआएं कर रही है कि मर जाए ये। उफ,
पता नहीं क्या बनेगा तेरा हमदान, बहुत गलत फैसला है तेरा। अभी भी वक्त है, कुछ सोच ले अपने लिए, वरना सारी जिंदगी पछताता रह जाएगा। काश मैं अपने लिए कोई फैसला कर सकता। गहरी सांस लेते हुए तेजी से उठ खड़ा हुआ, क्योंकि सामने बीनी के बाबा खड़े थे और इनके साथ बीनी भी। होश आया इस लड़की को, वो तेजी से हमदान की तरफ बढ़े। नहीं ताया अबू, अभी तक होश नहीं आया इसे। आप बीनी के साथ क्यों आए हैं यहाँ मामला पहले ही बहुत खराब है, इसकी मौजूदगी से बात बढ़ सकती है। देखा बाबा आपने, इसको मेरे यहाँ होने की कितनी तकलीफ हो रही है। पूछे इससे ये क्या कर रहा था उस लड़की के साथ बंद कमरे में, ये पूरी रात इसके साथ था। पूछे इससे। बीनी बेटा आप तो खामोश हो जाएं, मैं करता हूँ बात। ये सब क्या है हमदान, मुझे तुमसे ऐसी उम्मीद बिल्कुल नहीं थी। ताया अबू मैं आपको सब कुछ बताता हूँ तफसील से, लेकिन आप पहले बैठ जाएं प्लीज। इनको साथ लिए बेंच तक ले आया। शाहिद प्लीज ताया अबू के लिए कुछ ले आओगे? श्योर। शाहिद मुस्कुराते हुए वहाँ से चल दिया। ताया अबू ये सब एक गलत फहमी है और कुछ नहीं, ये तहकीक करने से पहले ही फैसले पर पहुँच जाती है। इस लड़की का एक क्लास फेलो है नसीर, इसकी वजह से हुआ है ये सब कुछ। इसने बहाने से हम दोनों के फोन लिए कि मुझे घर कॉल करनी है और हमें मैम बुला रही हैं का बोलकर ऊपर कमरे में भेज दिया। मैं खुद हैरान हुआ इस लड़की को वहाँ देखकर। इससे पहले कि हम कुछ समझते, किसी ने दरवाजा बंद कर दिया बाहर से। इस कमरे में कोई आता जाता नहीं और ना ही हमारे पास फोन थे जो हम किसी से राब्ता कर सकते। दरवाजा बहुत खटखटाया हमने, लेकिन किसी ने हमारी आवाज नहीं सुनी। आप ही बताएं इसमें मेरा क्या कसूर था? बाबा जानी ये झूठी कहानी सुना रहा है आपको कि इसने नसीर के साथ मिलकर खुद किया है ये सब, लेकिन रंगे हाथों पकड़े जाने पर नई कहानी बना रहा है। नसीर के पास बहुत सी तस्वीरें भी हैं जो इसने चोरी छुपे बनाई हैं। ये इस लड़की के साथ कभी गाड़ी में, कभी पार्किंग में और कभी शादियां अटेंड कर रहा था। वो सब एक इत्तेफाक था बीनी, और कुछ नहीं। वो तुम्हें बेवकूफ बना रहा है और तुम बन रही हो। मेरा यकीन कभी मत करना तुम। इत्तेफाक एक बार होता है हमदान, 10 बार नहीं। किस किस बात को झूठा साबित करोगे तुम? ताया अबू प्लीज समझाएं इसको, यहाँ पर शोर मत करे। पहले ही मामला बहुत खराब चल रहा है, तुम दोनों चुप हो जाओ फिलहाल। कौन सच्चा है कौन झूठा, इस बात का फैसला हम बाद में करेंगे। इस वक्त इस बच्ची का होश में आना ज्यादा जरूरी है। शाहिद सब के लिए जूस लेकर आया। बीनी ने पीने से इनकार कर दिया। अपने दोस्त को पिलाओ तुम जूस, कल रात से कुछ खाया पिया नहीं इसने, थोड़ा होश आए इसको। बीनी अभी समझाया है आपको और फिर बोल रही हैं, जूस पी लें चुपचाप। बाप के डांटने पर जबरदस्ती जूस का गिलास उठा लिया और मुंह फैलाए बैठ गई। हमदान ने भी ना चाहते हुए जूस का गिलास उठा लिया, क्योंकि भूख से निढाल था। मेरी मानो पहले कुछ खा लो हमदान, इस तरह कब तक बैठे रहोगे? शाहिद ने मशवरा दिया। नहीं भूख नहीं है अभी यार, अभी बोला ही था कि सामने से एक खातून आती दिखाई दी, इनके साथ 2 गार्ड्स भी थे। कहाँ है मेरी बेटी? इसे होश आया या नहीं? काउंटर से इंफॉर्मेशन लेती हुई बेचैन सी उधर आ रही थी। इनको आते ही देखकर सब उठ खड़े हो गए। हमदान कौन है? वो गुस्से से चिल्लाई। मैं हूँ, हमदान जल्दी से बोला। वो गुस्से से इसकी तरफ बढ़ी और इसे गिरेबान से खींचती हुई चिल्लाई, क्या बिगाड़ा था मेरी बेटी ने तुम्हारा? क्यों किया इसके साथ ये सब कुछ? एक ही बेटी है मेरे पास, मेरी सारी दौलत मेरी बेटी है। अगर इसे कुछ हो गया तो क्या करूंगी मैं? कुछ बोल क्यों नहीं रहे तुम? क्यों किया तुमने ऐसा? बीनी के बाबा सामने आ रुके। जो कुछ हुआ इसमें मेरे भतीजे की कोई गलती नहीं है, इसके साथ भी धोखा हुआ है। इनकी आवाज पर वो तेजी से इनकी तरफ पलटी और हमदान का गिरेबान छोड़कर कुछ बोले बगैर वहाँ से आगे बढ़ गईं। खामोशी से बेंच पर बैठ गईं और बेटी की सेहतयाबी के लिए हाथ उठाकर दुआ करने में मसरूफ हो गईं। हमदान जाओ बेटा, बिनी को हॉस्टल ड्रॉप कर दो और खुद भी कुछ खा लो। नहीं बाबा जानी, मैं आपको छोड़कर कहीं नहीं जाने वाली। आप कह दें इसे कि ये अकेला चला जाए, क्योंकि इसके साथ तो मैं हरगिज नहीं जाऊंगी। बीनी के बाबा जानी कहने पर रमला की वालदा ने चौंक कर इसकी तरफ देखा और फिर से सर झुकाए आंसू बहाने में मसरूफ हो गईं। हमदान इनकी तरफ बढ़ा। आंटी प्लीज आप परेशान ना हो, इंशाल्लाह वो ठीक हो जाएगी। आपकी तबीयत पहले ही खराब है, कुछ दिन पहले आपकी अपनी सर्जरी हुई है। प्लीज खुद को संभालें। रमला को हमारी दुआओं की जरूरत है इस वक्त। कैसे संभालूं खुद को? मेरी एक ही औलाद है, इसके सिवा कोई नहीं है मेरा। और तुम कह रहे हो संभालूं खुद को? मैं तो अल्लाह से दुआ कर रही हूँ कि मेरी जिंदगी भी इसे लग जाए, क्योंकि इसके बगैर जीने का तसव्वुर भी नहीं कर सकती मैं। मेरी दुआ है अल्लाह पाक आप दोनों को सलामत रखे, आमीन। मैं वापस आता हूँ थोड़ी देर तक। अगर तुम्हारी हमदर्दियाँ खत्म हो गई हों तो चले हम। बीनी इसे बाजू से खींचती हुई वहाँ से ले गई। हमदान ने शाहिद को चलने का इशारा दिया। जब तक मैं ना आ जाऊं तुम यहीं रहना, अंकल और आंटी का ख्याल रखना, ठीक है? शाहिद इसके साथ पार्किंग तक आया और फिर कैंटीन की तरफ बढ़ गया। बीनी के बाबा इन सब के वहाँ से जाते ही रमला की वालदा की तरफ बढ़े और इनके पास बेंच पर बैठते हुए इनके हाथ पर अपना हाथ रख दिया। ठीक हो जाएगी हमारी बेटी। रमला की मामा ने तेजी से अपना हाथ वापस खींच लिया और गुस्से से इनकी तरफ पलटी। हमारी नहीं, मेरी बेटी। मलिक साहब
صرف میری بیٹی، آپ کا کوئی حق نہیں ہے میری بیٹی پر، چلے جائیں یہاں سے، میرا ضبط مت آزمائیں، میں پہلے ہی بہت دکھی ہوں، یہ نہ ہو کوئی سخت قدم اٹھانا پڑ جائے مجھے۔ ایسا کیوں کہہ رہی ہو گلناز؟ مانا کہ مجھ سے غلطی ہوئی ہے، لیکن میں واپس آیا تھا وہاں اور تم جا چکی تھی وہاں سے، پلیز مجھے معاف کر دو۔ ملک صاحب دونوں ہاتھ جوڑے زمین پر ان کے سامنے بیٹھ گئے۔ گارڈز تیزی سے ان کی طرف بڑھے، لیکن رملہ کی ماں کے اشارے پر وہیں رک گئے اور دور جا کر کھڑے ہو گئے۔ انہوں نے نظریں جھکائے آنسو بہاتے ہوئے اپنے شوہر کو دیکھا، جو 20 سال پہلے اپنی پہلی بیوی اور بیٹی کی محبت میں انہیں بے حال چھوڑ کر چلے گئے تھے۔ معافی بہت چھوٹا لفظ ہے ملک صاحب، آپ نے غلطی نہیں، گناہ کیا ہے۔ آج سے 20 سال پہلے آپ کی بیوی نے مجھ سے میرا شوہر چھینا تھا، اور آج 20 سال بعد اس کی بیٹی مجھ سے میری بیٹی چھیننا چاہتی ہے۔ آپ اپنی معافی کا یہ بوجھ اٹھا کر یہاں سے نکل جائیں، مجھے آپ کی معافی کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ کتنا آسان ہوتا ہے لوگوں کے لیے معافی مانگنا، لیکن کبھی سوچا ہے معاف کرنے والے کے دل پر کیا گزری ہوگی جو آج آپ گھٹنوں کے بل زمین پر بیٹھے جھک کر معافی مانگ رہے ہیں؟ سوچا کتنی تکلیف دی ہے آپ نے مجھے اور میری بیٹی کو، جب مجھے نیم مردہ حالت میں آپ ہاسپٹل کے بستر پر مرنے کے لیے چھوڑ گئے۔ جانتے ہیں میری تکلیف، محسوس کر سکتے ہیں وہ درد جو میں نے محسوس کیا تھا۔ بولے نا، اب چپ کیوں ہیں؟ آپ کے پاس تو آپ کی بیوی اور بیٹی تھی، لیکن میرے پاس کیا تھا آپ کے سوا؟ میرے پاس تو کچھ نہیں تھا آپ کے سوا، تو پھر کیوں کیا تھا آپ نے ایسا؟ آپ نے خریدا تھا نا مجھے، تو جب سامان خرید لیا جائے تو اس کی حفاظت بھی کرتے ہیں ملک صاحب۔ لیکن خیر، آپ ٹھہرے امیر زادے، آپ کے لیے سامان کی اہمیت تب تک ہوتی ہے جب تک سامان آپ کے استعمال کے قابل ہو، اس کے بعد تو آپ کو اس سامان کو کچرے میں پھینکنے کی عادت ہے۔ تم کوئی سامان نہیں گلناز، بیوی تھی میری اور اب بھی ہو۔ میرا تم پر، اپنی بیٹی پر پورا حق ہے۔ ملک صاحب کی بات پر وہ طنزیہ ہنس دیں۔ واہ کیا بات ہے آپ کی، بڑی جلدی حق یاد آ گیا آپ کو۔ یہ حق تب کیوں یاد نہیں آیا جب آپ کا بھتیجا اور بیٹی یہاں موجود تھے؟ مزہ تو تب آتا اگر آپ ان کے سامنے مجھے اور بیٹی کو اپناتے، مگر آپ میں ہمت نہیں ہے۔ آپ ہمیں تنہائی میں تو اپنا سکتے ہیں، لیکن دنیا کے سامنے نہیں۔ اور کس نکاح کی بات کر رہے ہیں آپ؟ جس دن آپ نے مجھے تنہا چھوڑا تھا، اس دن اسی کوٹھے کی 4 دیواری میرا تحفظ بنی تھی، جہاں سے آپ مجھے تحفظ دینے کا یقین دلا کر نکال لائے تھے۔ بہک گئی تھی میں تحفظ کے بہاؤ میں، پاگل بن گئی تھی، پتہ نہیں کیسے یقین کر لیا ایک ایسے مرد کا جو اپنے مخلص رشتے کو نہیں سنبھال سکا، جو اپنی حلال بیوی کے ہوتے ہوئے مجھ سے محبت کر بیٹھا تھا، اور اس غلیظ تعلق کو محبت کا نام دے کر نکاح جیسے مقدس رشتے کو پامال کیا۔ میری بیٹی سمجھتی ہے شاید اس کی ماں ایک نیک عورت تھی اور اس کا بھی ایک گھر بار تھا جس کو میں نے آپ کے لیے چھوڑا تھا۔ پتہ ہے مجھے اپنے اس جھوٹ پر کبھی افسوس نہیں ہوا، کیونکہ وہ کوٹھا اور اس کے مکین میرے لیے ایک محفوظ تحفظ تھا، اور آج بھی ہے۔ میری بیٹی یہ نہیں جانتی کہ میری آنکھ ہی ایک کوٹھے میں کھلی تھی، بلکہ وہ تو یہ سمجھتی ہے کہ اس کے باپ نے اس کی ماں کو کوٹھے تک پہنچایا ہے۔ اس کا یقین درست ہے میری نظر میں، کیونکہ جس دن آپ کے ساتھ میں اس کوٹھے سے رخصت ہوئی تھی نا، اسی دن سوچ لیا تھا کہ اب اس غلاظت میں دوبارہ قدم نہیں رکھوں گی، لیکن آپ کے تحفظ نے مجھے چند ماہ بعد ہی اسی غلاظت میں دوبارہ دھکیل دیا جس کے لائق میں تھی۔ ہاں، میں اسی لائق تھی، اوقات بھول گئی تھی اپنی، لیکن آپ نے بہت جلد مجھے میری اوقات یاد دلا دی اور میری آنکھیں کھول دیں۔ اسی کوٹھے کے مکین جو میرے اپنے تو نہیں تھے، لیکن انہوں نے مجھے تحفظ دیا، وہ تحفظ جو ایک مرد مجھ سے نکاح کے باوجود نہیں دے سکا۔ اپنی بیٹی کی بہت اچھی پرورش کی ہے میں نے، اسے پڑھنے لکھنے کی بھی آزادی دی کیونکہ اس کا شوق تھا، لیکن اسے ایک بات بہت اچھی طرح سمجھائی کہ کسی مرد کا یقین نہیں کرنا کبھی۔ یہ کوٹھے کی 4 دیواری ہی تیرا گھر ہے، جہاں پڑھنا ہے پڑھ، لیکن ایک بات یاد رکھنا کہ تیرا جینا مرنا یہی ہے۔ تجھے بیاہنے نہیں آئے گا کوئی مرد، لیکن تیرے ساتھ رات گزارنے کے لیے آئیں گے بہت سارے مرد۔ صاف صاف اس کی اوقات سمجھا دی تھی میں نے اپنی بیٹی کو۔ بس کر دو گلناز، بس، اور نہیں سن سکتا میں، برداشت کرنے کی طاقت نہیں ہے مجھ میں۔ وہ تھک ہار کر فرش سے اٹھ کر سامنے والے بینچ پر بیٹھ گئے اور چہرہ دونوں ہاتھوں میں چھپائے پھوٹ پھوٹ کر رو دیے۔ دوسری طرف گلناز کا دل جیسے پتھر ہو چکا تھا، وہ رو تو رہی تھی لیکن اپنی بیٹی کے لیے۔ میں نے دھوکہ نہیں کیا تھا تمہارے ساتھ، تمہیں اپنی عزت بنایا تھا، لیکن رشتوں کی زنجیروں میں بند گیا تھا۔ اس دن جب تم بستر پر زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہی تھی تو مجھے گھر سے خبر ملی کہ میری ماں نے خودکشی کر لی ہے۔ بھاگم بھاگ گھر پہنچا تو ماں بالکل ٹھیک تھیں۔ اس کے بعد مجھے کچھ ہوش نہیں رہا کہ میں کہاں ہوں اور کہاں نہیں۔ جب آنکھ کھلی تو ہاتھ پاؤں میں زنجیریں بندھی تھیں۔ پتہ نہیں کتنے ہی مہینے مجھے اس کمرے میں قید رکھا گیا۔ میں چیختا رہا، چلایا کہ مجھے میری بیوی سے ملنا ہے، لیکن کسی نے میری ایک نہیں سنی۔ آخرکار ایک دن مجھے آزادی مل گئی، لیکن میں نہیں جانتا تھا کہ دراصل یہ آزادی ایک قید ہے۔ میں تمہیں ڈھونڈنے وہاں پہنچا اور ایک ایک کمرے میں تمہیں تلاش کیا، مگر تم نہیں ملی۔
اس دن کے بعد اپنا معاملہ خدا کے سپرد کر دیا، جہاں تک ممکن تھا تمہیں تلاش کیا، لیکن آخرکار خدا کی مرضی سمجھ کر اس کے فیصلے پر سر جھکا دیا۔ میری بیوی کے ساتھ میرا تعلق بس بیٹی تک تھا، اور آج بھی یہ تعلق بس بینی تک ہے، ورنہ میں اسے کب سے اپنی زندگی سے نکال دیتا۔ میرے صبر کا پھل مجھے مل گیا، دیکھو تم میرے سامنے ہو۔ میری بیٹی کو ہوش آ جائے خیریت سے، پھر تم دونوں کو خود سے دور نہیں جانے دوں گا، چاہے مجھے اس گھر سے تعلق ہی کیوں نہ توڑنا پڑ جائے۔ اب میرے قدم پیچھے نہیں ہٹیں گے، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ معاف کیجیے گا چودھری صاحب، میں آپ سے پہلے بھی کہہ چکی ہوں کہ رملہ صرف میری بیٹی ہے اور آپ کا اس پر کوئی حق نہیں۔ باپ ہونے کا حق بہت پہلے کھو چکے ہیں آپ۔ اب مجھے جھوٹی کہانیاں سنا کر مطمئن کرنے کی کوشش مت کریں، کیونکہ میں نے یقین کرنا چھوڑ دیا۔ ہمیں خوش دیکھنا چاہتے ہیں تو ایک کام کریں، ہماری زندگی سے ہمیشہ کے لیے چلے جائیں، کیونکہ آپ میرے لیے اور میری بیٹی کے لیے مر چکے ہیں۔ اس سے پہلے کہ ملک صاحب کوئی جواب دیتے، نرس تیزی سے باہر آئی اور رملہ کے ہوش میں آنے کی خبر سنائی۔ وہ تیزی سے اٹھ کر نرس سے اجازت لے کر اندر چلی گئیں، جبکہ ملک صاحب کو گارڈز نے روک لیا۔ تب ہی شاہد وہاں آیا اور رملہ کے ہوش میں آنے کی خبر فوراً ہمدان کو پہنچا دی۔ وہ بینی کو ہاسٹل چھوڑ کر ابھی اپنے ہاسٹل میں پہنچا ہی تھا کہ شاہد کی کال آ گئی۔ فریش ہو کر جلدی سے ہاسپٹل کے لیے نکل گیا۔ رملہ کی ماں بیٹی کی حالت دیکھ کر تڑپ اٹھی اور اس کا ہاتھ تھام کر آنکھوں سے لگائے کتنی ہی دیر آنسو بہاتی رہی۔ رملہ بمشکل آنکھیں کھول کر انہیں دیکھتی اور مسکرا دیتی۔ فکر مت کرو، اس لڑکی کو تو میں ایسی سزا دوں گی کہ زندگی بھر یاد رکھے گی۔ اس نے میری بیٹی پر اتنا گھٹیا الزام لگایا، اس کا یہ الزام بہت مہنگا پڑے گا اسے۔ رملہ نے سر نفی میں ہلا دیا۔ اس کا قصور نہیں ہے اماں، سارا قصور تو نصیر کا ہے۔ بمشکل بولی اور سر میں درد کی ٹھیس اٹھنے پر چپ ہو گئی۔ تم زیادہ مت بولو میری جان، غلطی چاہے جس کی بھی تھی، اسے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اگر وہ تمہیں لاوارث سمجھتی ہے تو اس کی یہ بھول ہے۔ اس نے طوائف کی بیٹی کا تانا دیا ہے تمہیں، دیکھنا اس کے پاؤں میں گھنگرو باندھ کر نچوایا نا تو میرا نام گلناز نہیں، جہاں چاہے چھپ جائے، میری نظروں سے نہیں بچ پائے گی وہ۔ آپ کو کس نے بتایا یہ سب اماں؟ کیا ہمدان نے؟ بس ہمدان کا نام دوبارہ نہیں آنا چاہیے میری بیٹی کی زبان پر۔ یہ سب کیا دھرا اسی کا ہے، اس نے اپنے دوست کے ساتھ مل کر کیا تھا یہ سب، تمہیں بدنام کرنے کے لیے۔ وہ تو اچھا ہوا مجھے پرنسپل کی کال آ گئی اور میں وقت پر پہنچ گئی یہاں، ورنہ پتہ نہیں کیا ہو جاتا۔ نہیں اماں، وہ ایسے نہیں ہیں، آپ کو ضرور کوئی غلط فہمی ہوئی ہے۔ کوئی غلط فہمی نہیں ہوئی مجھے میری گڑیا، اس دنیا کے سارے مرد ایک جیسے ہی ہیں۔ میں نے سمجھایا تھا نا تمہیں کہ کسی مرد پر اعتبار نہ کرنا، پھر بھی تم ایسے انسان کا ساتھ دے رہی ہو جو تمہاری اس حالت کا ذمہ دار ہے۔ نہیں اماں، وہ ایسے نہیں ہیں، بس وہ چاہے جیسا بھی ہو، ابھی اس بات کو یہیں ختم کر دیتے ہیں۔ میری بچی ابھی ابھی موت کے منہ سے باہر آئی ہے، اس وقت مجھے تم سے ضروری اور کچھ نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ رملہ نے سر ہاں میں ہلایا اور ماں کا ہاتھ مضبوطی سے تھام کر آنکھیں بند کر لیں۔ باہر ملک صاحب گارڈز سے اندر جانے کے لیے منتیں کر رہے تھے، مگر انہوں نے ان کی ایک نہیں سنی اور مجبوراً وہ وہاں سے واپس بینچ کی طرف بڑھ گئے اور ملک صاحب کی طرف بڑھیں۔ آپ یہاں سے جا سکتے ہیں، یہاں بیٹھ کر میرا اور میری بیٹی کا تماشا مت بنائیں۔ میں نہیں چاہتی اس وقت میری بیٹی کو کوئی بھی تکلیف پہنچے، لیکن وہ میری بھی بیٹی ہے، میں اس سے ملنا چاہتا ہوں۔ آپ کی یہ خواہش تو پوری نہیں ہو سکتی ملک صاحب، یہاں سے خود جائیں گے یا دھکے مار کر نکلواؤں؟ گلناز بس۔ ملک صاحب نے کچھ بولنا چاہا لیکن انہوں نے بولنے سے روک دیا۔ ملک صاحب نے اپنے وائلٹ سے اپنا کارڈ نکال کر زبردستی انہیں تھما دیا۔ میں انتظار کروں گا، اگر میرا یقین آ جائے تو مجھ سے رابطہ کر لینا، ایک بار میرے بارے میں سوچنا ضرور۔ چلتا ہوں، اگر اسی میں تمہاری خوشی ہے تو۔ بے بس سے وہاں سے چل دیے۔ کاؤنٹر کے پاس پہنچے تو نرس نے انہیں روک لیا۔ سر آپ ایسے نہیں جا سکتے، آپ کی بیٹی کہاں ہے؟ ان کے خلاف قانونی کارروائی ہوگی، آپ جانتے ہیں، پھر بھی آپ نے انہیں یہاں سے بھیج دیا۔ آپ بلائیں ان کو، کچھ دیر میں پولیس آ جائے گی اور پیشنٹ کا بیان ریکارڈ کرے گی۔ آپ کی بیٹی کا یہاں ہونا بہت ضروری ہے، آپ بلائیں انہیں۔ جی۔ ملک صاحب وہاں سے واپس بینچ پر بیٹھ گئے اور ہمدان کا نمبر ڈائل کیا۔